74 साल बाद ही सही लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में पहली खातून जो जज हैं उनकी तैनाती के इम्कानात रोशन हो गए हैं। जस्टिस आयशा मलिक। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट में पहली खातून जज की तैनाती की सिफारिश कर दी है। जस्टिस आयशा मलिक का नाम दूसरी मरतबा कमीशन के सामने रखा गया था। उनका नाम चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने तजवीज़ किया था। जस्टिस आयशा अकरम अगर सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस ना भी बनी, जिसके वैसे बड़े कवी इम्कानात है कि वो बन जाएंगी, तो भी वो 2026 में लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बन सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट की अगर वो जस्टिस बन जाती हैं, इस सूरत में जस्टिस आयशा 2030 में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बन सकती हैं। इस अहम तकर्री के बाद शायद पाकिस्तान को पहली खातून चीफ जस्टिस भी मिल जाए। जरा हम जायजा लेते हैं पाकिस्तान में जुडिशरी के अंदर खवातीन के तनासुब और उनके किरदार के हवाले से। अगर पाकिस्तान की तारीख में देखा जाए तो आला अदलिया में पहली खातून जज 1974 में तैनात हुई थी और आला अदलिया तक तो जो पहुंचने वाली पहली खातून जज थी वो जस्टिस खालिदा राशिद खान साहिबा थी। पेशावर हाई कोर्ट में उनकी तैनाती हुई थी और 1994 में उसके बाद सिंध हाई कोर्ट में जस्टिस माजिदा रिजवी आई थी। 1994 में थोड़ी खवातीन की काफ़ी तादाद शामिल हुई थी जो जजेस की सफ में। 1994 में अगर आप ये नाम देख सकें तो ये हम आपको क्विकली दिखाना चाहते हैं कि ये तमाम जो जजेस हैं ये पाकिस्तान में 1994 में आई थी। अच्छा, जो पहली खातून चीफ जस्टिस थी वो 2018 में जस्टिस ताहिरा सफ्दर बलोचिस्तान हाई कोर्ट की पहली खातून चीफ जस्टिस तैनात हुई थी। इंसानी हकूक कमीशन पाकिस्तान की जारी होने वाली 2016 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अदलिया में खवातीन का तनासब सिर्फ 5.3% है। अदादोशुमार देखें तो आपको पता चल जाएगा कि लाहौर, सिंध, पेशावर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये कितनी है खवातीन जो इस वक्त मौजूद हैं, जबकि बलूचिस्तान और वफाकी शरई अदालत में इस वक्त कोई खातून जज तैनात नहीं है। जो जजेस हैं इनके नाम भी आप देख सकते हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर, जो खवातीन इस वक्त मौजूद हैं। आगे बढ़ते हैं। एशियाई ममालिक की सुप्रीम कोर्ट में अगर हम देखें तो भारत के पास जो है वो एक सुप्रीम कोर्ट में जजेस तैनात हो चुकी हैं। अब तक इस वक्त 4 खातून जजेस हाजिर सर्विस हैं भारत की सुप्रीम कोर्ट के अंदर। इंडोनेशिया में 1968 में खवातीन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई थी। बांग्लादेश में 2011 में, अफगानिस्तान में 2018 में, नेपाल में 2001, 2016 में सुशीला कार की पहली खातून चीफ जस्टिस एक्चुअली नेपाल की बनी थी। इसी तरीके से श्रीलंका के अंदर भी 1996 में सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज आई थी और 2011 में वो चीफ जस्टिस बन चुकी हैं। मलेशिया में 2019 में पहली खातून चीफ जस्टिस बन गई थी। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद इकबाल साहब। बहुत शुक्रिया नासरा साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। यहाँ तक तो आ गए हम कि पहली खातून की नॉमिनेशन हो गई, जिसे कहते हैं ना कुफर टूटा खुदा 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 करके, लेकिन चले हो ही गया, वो मौका आ ही गया। लेकिन अभी भी जो खवातीन की रिप्रेजेंटेशन है जिस तरीके से हायर जुडिशरी में होनी चाहिए वो नहीं है। क्या वजूहात हैं और अगर इसको बेहतर बनाना होगा तो क्या किया जाना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया और साल नौ मुबारक तमाम नाजरीन को। और ये आपने सही कहा कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके। बात यह है कि वाकई खवातीन का तनासब जो है आला अदलिया में और अदालत उज़्मा में तो खैर था ही नहीं। आज से पहले आला अदलिया में भी बहुत कम है। 5 जजेस मुकर्रर हुई थी 1994 में और फिर उसके बाद मेरा ख्याल है 5 और शायद हुई होंगी इतने सालों में। तो ये आप तनासब देखिए, कम से कम 100 जजेस हैं अदालत आलिया के, फर्क जो है सूबे उनमें। तो उन 100 में औरतों की तादाद इस वक्त मेरा ख्याल है 4 या 5 है। मुसरत हलाली हैं, एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हैं और इसी तरह यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में हैं 2। तो टोटल जो है 5 खवातीन हैं 100 से ज़ायद जजेस में। तो ये तनासब तो दुरुस्त नहीं है। आखिर आधी आबादी के करीब खवातीन हैं। और अगर हम देखें सीडो को जो है बैनुल अक़वामी मुआहदा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ, जिसको हमने रेटिफाई भी किया हुआ है, उसमें यह है कि 30% हर इदारे में खवातीन की नुमाइंदगी होनी चाहिए। अच्छा। तो सुप्रीम कोर्ट में अगर देखें 17 जजेस हैं तो कम से कम 5 खवातीन होनी चाहिए। और अगर 100 जजेस हैं दूसरी आला अदालतों में तो उनमें से कम कुछ नहीं तो 30 औरतें होनी चाहिए। हाँ। तो इसके तो नजदीक भी नहीं। लेकिन जिस साहिबा ये निजाम है, आपने वजह पूछी। हाँ, वजह सरी निजाम है और मर्द नहीं चाहते कि औरतें जो हैं वो इस तरह के ओहदों में आए। एक शीशे की छत है जिसके बीच में से औरतें देख सकती हैं, जा नहीं सकती। और ये हमारा निजाम जो है ये 74 साल से हम तब्दील नहीं कर सके। कोशिश औरतों ने बहुत की है और थोड़ी सी तब्दीली आई है। अब देखिए ये बहुत सारे केसेस ऐसे हुए हैं कि एडमिशन में और ये जो है असेंबलीज, इसमें औरतों की कुछ ना कुछ नुमाइंदगी होती है।
لیکن اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی گورنمنٹ از این ایکول اپرچونٹی امپلائر. ایکول اپرچونٹی امپلائر تو چھاپ دیا اشتہار میں, جب ملازمتیں کر لی جس وقت وہ اس کی ہوتی ہے ترقی کی بات, تو وہاں تو سارے مرد بیٹھے ہوئے, انہوں نے عورتوں کی کارکردگی تھوڑی دیکھنی ہے, انہوں نے شکل دیکھنی ہے مرد کی, اس کو آگے لے جانا ہے, عورتیں وہیں بیٹھی رہی. لیکن ناصر بھائی اس کے بارے میں جو آپ نے اور میں نے کرنا ہے, میں یہ پوچھتی ہوں آپ سے علاج کیا ہے, لیکن اس کے بارے میں جو کہا جاتا ہے سب سے بڑی جو دلیل دی جاتی ہے کہ بھئی جو میرٹ پہ آئے گا اس میں صنف کا کیا لینا, جینڈر کا کیا لینا دینا, اگر خواتین قابل ہوں گی تو خود ہی آ جائیں گی, نہیں ہوں گی تو پھر نہیں آئیں گی. تو اب یہ جو اس وقت آئی ہیں ان کی قابلیت میں کوئی شک نہیں ہے, یہ بنیادی انسانی حقوق کو بھی ماہر ہیں, یہ عورتوں کے قوانین کی بھی ماہر ہیں, آئینی جو ہیں مقدمے وہ بھی کرتی رہی ہیں, بینکنگ کے بھی کرتی رہی ہیں, کاروباری بھی کرتی رہی ہیں, تو اس پہ تو اعتراض ہو ہی نہیں سکتا. دوسری بات جو آپ نے کی نا کہ سینیورٹی ہونی چاہیے اور میرٹ نہیں, سینیورٹی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آئین کی جو ہے آرٹیکل 178 اور 177 وہ واضح کہتے ہیں سپریم کورٹ میں فریش اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اس میں یہ ہے کہ کیا اس کی ہے معیار, وہ معیار یہ ہے کہ 15 سال سپریم کورٹ کی گڈ سٹینڈنگ میں کوئی میرٹ والا ایڈوکیٹ ہو, جیسے یہ سلمان ہیں تو یہ بھی ہو سکتے ہیں, اور کوئی بھی ایسا ہو سکتا ہے جو اہل ہے, جج کبھی بنا ہی نہیں. اور دوسری اہلیت یہ ہے کہ 5 سال کسی عدالت عالیہ کا وہ ممبر رہا ہو. 41 جج ایسے ہو چکے ہیں جو 5 سال کے معیار میں جج تھے, اور ان میں سے اکثر 10 میں نے گنے ہیں ایسے تھے جو پاکستان کے چیف جسٹس بنے. اس وقت ان کو کیا تکلیف تھی, اس وقت تو کوئی نہیں بولا. اور یہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو اتنا لمبا چٹھا لکھ دیا ہے کہ جی کوئی بنانے چاہیے قواعد و ضوابط, جس کو ان کو ایک سنگل یہ نومنی تھے وہاں بینچ پہ آنے, ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بننے کے بلوچستان سے, سنگل نومنی. اس وقت تو ان کو کچھ نہیں ہوا, اس وقت تو انہوں نے چپ کر کے اپنا لے لیا عدالت عالیہ کا. سو obviously یہ پالیٹکس ہے, یہ سیاست ہے, یہ پالیٹکس بھی ہے, بہت سارے دو چیزیں ہیں, سیاست بھی ہے اور یہ ہے صنفی امتیاز. یہ چاہتے ہی نہیں کہ قانون دانوں میں خواتین آگے آئیں, نہیں تو بہت زیادہ اہلیت رکھنے والی. میں تو جوری میں بیٹھی ہوئی تھی جو بھی انہوں نے ویمن ان لا بنایا ہے کہ کون سی عورتوں کو ہم نمبر دیں سب سے زیادہ, تو اتنی ہوشیار عورتیں اور پڑھی لکھی عورتیں تھی کہ مردوں کی میں اس طرح کی آپ کو میں سمجھتی ہوں فہرست مہیا یہ کر کے دکھائیں تو میں ان کے ساتھ مقابلہ کروانے کو اب کیا کریں, کیونکہ پیٹریکل نظام بھی ہے لیکن خواتین نے آگے بڑھنا بھی ہے, تو پھر کیا کیا جائے؟ کوئی پلیٹ میں رکھ کے تو حق پیش نہیں کرے گا, اس کے لیے مطلب کہ آپ کو خود بھی جدوجہد کرنی پڑے. انفارچونیٹلی نہیں ایسا ہوگا. کیا کرے, کیا خواتین اپرچونٹیز کے لیے زیادہ ایمبیشیس بھی نہیں ہے خود, یا وہ اپرچونٹیز ان کو ملتی بھی نہیں ہے اس طرح سے؟ بہت خواتین نے کوشش کی, اور میں خود ذاتی طور پہ مشاہدہ ہے میرا کہ 74 سال سے میں اس محاذ میں ہوں کہ خواتین کو بااختیار بنانا چاہیے, اور ہر شعبے میں ان کو کم سے کم 30% ان کی تعداد ہونی چاہیے. تو کچھ نہ کچھ تو ہم سمجھتے ہیں کہ 74 سال میں خواتین جو ہے وہ بااختیار ہوئی ہیں, بہت سارے اداروں میں بھی آئی ہیں, اور آپ دیکھیں یونیورسٹیز اتنی کھل گئی ہیں جو پہلے کوئی نہیں تھی. اور میں بہت سی یونیورسٹیز میں جاتی ہوں, خاص طور پہ ادھر لا اور اسناد بھی لیتی ہیں, ہاں, اور لا میں آ گئی ہیں. میں تو 20 سال سے قانون پڑھا رہی ہوں. جتنی خواتین اس وقت عدالتوں میں آتی ہیں, پہلے وقت میں تو جس وقت میں عدالت میں اپیئر ہوتی تھی 4-5 خواتین ٹوٹل تھی لاہور کی عدالت عالیہ میں, کوئی آتا ہی نہیں تھا خواتین. اور جس وقت آتے تھے تو جج ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے تھے اور ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتے تھے. اب تو ہراسانی کا قانون آ گیا ہے, عورت وہ لگ گئی ہوئی ہے محتسب بھی, اب ذرا کر کے تو دکھائے تو جانے. ساری باتیں تبدیلی آئی ہے, لیکن جو تبدیلی جس حد تک آنی چاہیے تھی وہ نہیں آئے گی. اور میرے میں تو جتنے دن جان ہے میں تو جدوجہد جاری رکھوں گی. اور اب اتنی زیادہ نوجوان خواتین ہیں خاص طور کے قانون کے شعبے میں کہ وہ سب ڈٹ کے مقابلہ کرنے والی, ڈٹ کے. بہت شکریہ ہمارے ساتھ ناصرہ صاحبہ موجود تھے. میں بتا رہی تھی کہ خواتین جو 20 سال پہلے اس شعبے میں جتنی ان کی پرسنٹیج تھی اس سے کہیں زیادہ بڑھ چکی ہے, اور شاید اس طرح کے معاملات جب خاتون ایک سپریم کورٹ کی جج بنے گی اس ملک میں, اور آگے بڑھ کے اگر وہ اس کے بعد چیف جسٹس بھی بنے گی, تو بہت زیادہ انکریجمنٹ ملے گی اور خواتین کو بھی اس پیشے کو اختیار کرنے میں.